बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। जंग से निकलने का रास्ता निकालो, डोनाल्ड ट्रंप की जेडी वेंस को हदायत। ईरान से अमन मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद रवाना होने से कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नायब सदर जेडी वेंस को ईरान के खिलाफ जारी जंग से निकलने का रास्ता तलाश करने की हदायत की। जेडी वेंस को डोनाल्ड ट्रंप के करीबी हल्के में ईरान जंग के हवाले से निस्बतन मुहतात आवाज़ समझा जाता है। वो तवील अरसे से बैरून मुल्क फौजी मुदाखलत के नाकद रहे हैं और खुली जंग में अमरीकी अफवाज की शमूलियत के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे हैं। उनका दौरा ऐसे वक्त में हो रहा है जब जंग बंदी कमज़ोर दिखाई दे रही है और इसके टूटने के खदशात बढ़ गए हैं। ईरान के मुतालबात और अमरीका व इसके इत्तेहादी इसराइल के मौक़िफ़ के दरमियान खलीज को माहिरीन नाकाबिले मुफ़ाहमत करार दे रहे हैं। इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर भी नायब सदर जेडी वेंस के हमरा होंगे। दोनों शख्सियात इससे कबल ईरानी हुकाम के साथ बिलावास्ता मुज़ाकरात के 3 अदवार में शरीक रह चुके हैं, जिनका मकसद ईरान के जोहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम और मशरक़ वस्ता इसके हमायत याफ्ता ग्रुपों से मुतल्लिक अमरीकी खदशात को दूर करना था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इस्लामाबाद मुज़ाकरात नाकाम हुए तो ईरान पर दोबारा हमले होंगे, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात किसी मुआहदे तक ना पहुँचे तो ईरान पर दोबारा हमलों के लिए अमरीकी जंगी जहाज़ों को जदीद हथियारों से दोबारा मुसल्लह किया जा रहा है। न्यूयॉर्क पोस्ट को दिए गए एक इंटरव्यू में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम एक रीसेट कर रहे हैं, हम जहाज़ों को दुनिया के बेहतरीन असले से लैस कर रहे हैं, हत्ता कि हमने पहले भी इन्हें तबाह कर दिया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस्लामाबाद में मुआहदा ना हुआ तो हम इन हथियारों का इस्तेमाल करेंगे और बहुत मौसर तरीके से करेंगे। इससे कबल अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर एक मुख्तसर पैगाम में अमरीकी सदर ने दुनिया के सबसे ताकतवर रीसेट का जिक्र किया था। ट्रुथ सोशल पर एक अलग पोस्ट में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ईरानियों को शायद ये एहसास नहीं कि इनके पास कोई ख़ास पत्ते नहीं हैं सिवाय इसके कि वो बैनुल अक़वामी आबी गुज़रगाहों को इस्तेमाल करके दुनिया को आर्जी तौर पर दबाव में लाने की कोशिश करें। आज वो सिर्फ इसलिए ज़िंदा हैं कि मुज़ाकरात करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे लेकिन अमेरिका की धोखादही वाली फितरत पर शकूक को शुबाहत हैं। ईरान ने दो टोक पैगाम जारी कर दिया। ईरान के नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ ने कहा है कि ईरान इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में शिरकत करेगा, ताहम अमेरिका की धोखादही वाली फितरत के सबब शकूक को शुबाहत हैं। ईरानी नायब सदर ने कहा कि अमेरिका और इसराइल की जारहियत रोकने के लिए अबूरी जंगबंदी मुमकिन बनाने पर पाकिस्तानी कोशिशें काबिल सताइश हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान ने जंग के 40 दिनों में दुश्मन के अंदाज़ों को गलत साबित किया। ये जंग स्ट्रेटजिक हिकमत अमलियों में इलाक़ाई और आलमी तब्दीलियों के लिए फैसला कुन मोड़ है। कौम के अज़म ने दुश्मन को तारीखी शिकस्त दी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। लबनान का वाशिंगटन में जंग बंदी मुज़ाकरात में शिरकत करने का ऐलान। लबनान ने ऐलान किया है कि वो आइंदा हफ्ते वाशिंगटन में होने वाले जंग बंदी मुज़ाकरात में शिरकत करेगा, जहां अमेरिका और इसराइली नुमाइंदों के साथ मुमकिन सीज़ फायर पर बातचीत की जाएगी। एक सीनियर लबनानी अहदेदार ने बताया कि इजलास की हतमी तारीख ताहाल तय नहीं हुई, ताहम लबनान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि वसीतर मुआहदे के लिए जंग बंदी बुनियादी शराइत होनी चाहिए। अहदेदार के मुताबिक लबनान किसी भी बड़े सियासी या अस्करी मुआहदे से कबल फौरी सीज़ फायर चाहता है ताकि खित्ते में कशीदगी कम की जा सके और मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल पैदा हो। ये पेशरफ्त ऐसे वक्त में सामने आई जब मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के लिए ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात इस्लामाबाद में हो रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जर्मनी का भी ईरान से मुज़ाकरात बहाल करने का ऐलान। अल अरेबिया की रिपोर्ट के मुताबिक जर्मन चांसलर ने कहा है कि हम भी ईरान से मुज़ाकरात शुरू करने जा रहे हैं। ईरान से मुज़ाकरात पर अमेरिका और यूरोपीय यूनियन को एतमाद में लिया है। हमारा मकसद इस्लामाबाद में अमेरिका ईरान मुज़ाकरात को कामयाब बनाना है। उनका कहना था कि अमेरिका ईरान जंग की वजह से नेटो इत्तेहाद टूटता नहीं देख सकते, क्योंकि नेटो का इस्तेहकाम यूरोप की सलामती के लिए ज़रूरी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए ईरान से राब्ते में है। आलमी मैशियत को मज़ीद नुकसान से बचाना तरजीह है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی تلخ فون کال کے بعد نیتن یاہو لبنان جنگ بندی مذاکرات پر آمادہ ہوا۔ بلومبرگ کا کہنا ہے کہ لبنان کو اچانک جنگ بندی ڈیل میں شامل کیا گیا، جبکہ CNN کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کی نیتن یاہو کو تلخ فون کال کے بعد اسرائیل لبنان کے ساتھ براہ راست جنگ بندی مذاکرات پر آمادہ ہوا۔ اسرائیل نہ مانتا تو ڈونلڈ ٹرمپ خود جنگ بندی کا اعلان کر دیتے، جبکہ فون کال میں تلخی نہیں ہوئی، اسرائیل نے تردید کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے درمیان جمعرات کو ہونے والی گفتگو کو امریکی اور اسرائیلی ذرائع نے سخت فون کال قرار دیا۔ اس کال کے فوراً بعد اسرائیل نے اعلان کیا کہ وہ لبنان کے ساتھ براہ راست جنگ بندی مذاکرات شروع کرے گا۔ امریکی ذرائع کے مطابق نیتن یاہو کو یہ سمجھ آ گئی کہ اگر وہ لبنان کے ساتھ براہ راست بات چیت نہ کرتے تو ڈونلڈ ٹرمپ خود ہی جنگ بندی کا اعلان کر سکتے تھے۔ یہ بات ایسے وقت میں سامنے آئی جب ایک روز قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ 2 ہفتے کی جنگ بندی کا اعلان کیا تھا، اور امریکی موقف یہ تھا کہ اسرائیلی حملوں نے اس جنگ بندی کو کمزور کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو سے کہا کہ وہ لبنان میں حزب اللہ کے خلاف حملوں میں کمی کریں، کیونکہ بدھ کے روز اسرائیلی حملوں میں 303 افراد شہید ہوئے تھے۔ بلومبرگ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو صرف کچھ دیر پہلے آگاہ کیا تھا کہ لبنان کو جنگ بندی ڈیل میں شامل کیا جا رہا ہے۔ ایک اسرائیلی ذرائع کے مطابق نیتن یاہو کو یہ سمجھ آ گئی کہ اگر وہ لبنان سے براہ راست جنگ بندی بات چیت پر آمادہ نہ ہوئے تو ڈونلڈ ٹرمپ خود ہی جنگ بندی کا اعلان کر سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یوکرینی ڈرون کی تیاری میں اضافے سے روس کو ریکارڈ فوجی ہلاکتوں کا سامنا۔ یوکرینی فوج کے مطابق مارچ میں روسی فوج کو جنگ میں ریکارڈ جانی نقصان اٹھانا پڑا ہے، جس کی بڑی وجہ یوکرین کے نئے ڈرون حملے ہیں۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے حکام کا دعویٰ ہے کہ گزشتہ ماہ 35,351 روسی فوجی ہلاک یا زخمی ہوئے، جن میں سے 96% نقصان ڈرون حملوں کے ذریعے ہوا۔ یوکرین کے وزیر دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ ہر حملے کا ویڈیو ثبوت موجود ہے۔ فروری کے مقابلے میں یہ شرح 29% زیادہ ہے، جبکہ روسی افواج کی پیش قدمی سست ہوتی جا رہی ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق شائع کیے گئے اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ 2026 کے پہلے 3 ماہ میں روس نے ہر 1 اسکوائر کلومیٹر علاقے کے حصول کے لیے اوسطاً 316 فوجیوں کا نقصان اٹھایا، جبکہ گزشتہ سال کے مقابلے میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ دوسری جانب روس کو نئے فوجیوں کی بھرتی میں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ یوکرین کے مطابق روس روزانہ اوسطاً 940 فوجی بھرتی کر رہا ہے، جبکہ ہدف 1120 یومیہ تھا، جس سے سال کے آخر تک 65,000 فوجیوں کی کمی کا خدشہ ہے۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ روسی فوج کو ماہانہ 50,000 تک نقصان پہنچانا ان کا اسٹریٹجک ہدف ہے، تاکہ روسی طاقت کو کمزور کیا جا سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں شمالی کوریا کا کلسٹر بم وار ہیڈ سے لیس بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ۔ شمالی کوریا نے دنیا کے جنگی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی جوہری صلاحیت کو مزید مضبوط بناتے ہوئے کلسٹر بم وار ہیڈ سے لیس بیلسٹک میزائل کا تجربہ کر لیا۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یہ ہواسانگ 11 بیلسٹک میزائل کم بلندی پر پرواز اور تقریباً 7 ہیکٹر کے رقبے پر پھیلے اہداف کو راک میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ملک کی اکیڈمی آف ڈیفنس سائنس اور میزائل ایڈمنسٹریشن نے برقی مقناطیسی ہتھیاروں کے نظام، کاربن فائبر بموں اور مختصر فاصلے تک مار کرنے والے طیارہ شکن میزائل سسٹم کے تجربے بھی کیے ہیں۔ ان تجربات کی نگرانی کرنے والے جنرل نے بتایا ہے کہ برقی مقناطیسی ہتھیاروں کا نظام اور کاربن فائبر بم شمالی کوریا کی فوج کے لیے خصوصی اثاثہ ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق شمالی کوریا یوکرین اور مشرق وسطی کی صورتحال سے سبق سیکھ رہا ہے۔ یہ تجربات جوہری ہتھیاروں سے لیس شمالی کوریا کی طرف سے اس کے مخالفین اور اتحادیوں کے لیے جدید روایتی ہتھیاروں کے نظام میں طاقت کا مظہر ثابت ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کا لبنان میں جنگ بندی اور اثاثوں کی بحالی کا مطالبہ۔ لبنان میں جنگ بندی اور ایران کے اثاثوں کی بحالی پر زور دیتے ہوئے ایرانی اسپیکر باقر کلیباف نے کہا ہے کہ فریقین کے درمیان طے 2 اہم معاملات پر عمل درآمد ہونا باقی ہے۔ مذاکرات سے پہلے یہ دونوں معاملات حل ہونے چاہیے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ برائے سیاسی امور کا کہنا ہے کہ ایران سفارتکاری اور مذاکرات پر یقین رکھتا ہے۔ ایران ایسے جنگ بندی نہیں چاہتا جو جارحہ کو دوبارہ حملے کی اجازت دے۔ معاہدے میں جنگ روکنے کی ضمانتیں شامل ہونی چاہیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔
مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔